दोस्तों आप सुन रहे हैं फरहाद अली तैमूर के नावल देवता के पहले ऐसे की चौथी किस्त। फूफी शाहदरा में रहती थी। फूफी का इंतकाल हो चुका था। वो एक स्कूल में बच्चों को पढ़ाया करती थी। उनकी लड़की जरीना तकरीबन मेरी हम उम्र थी। 3 वक्त की रोटियों के लिए वो भी मोहल्ले वालों के कपड़े सीती थी। दोनों माँ बेटी मेहनत मजदूरी करके इज्जत आबरू से जिंदगी गुजार रही थी। मुझे देखकर फूफी मेरी बुलाएं लेने लगी। मैंने कोठी छोड़ने की तफसील सुनाई तो वो चचा जान को कोसने लगी और गालियां देने लगी। वो 2 कमरों के एक कच्चे मकान में रहती थी। उन्होंने एक कमरा मेरे रहने के लिए मखसूस कर दिया। मैं ये सोच कर आया था कि अब कहीं मुलाजमत करूंगा और उन पर बोझ नहीं बनूंगा। मैंने उसी वक्त उनसे कह दिया कि मैं उनका बेटा बनकर उस घर में अखराजात पूरे करूंगा। ये सुनकर वो नाराज हो गई। उन्होंने जरा समझा कर और जरा डांट डपट कर अपना फैसला सुना दिया कि मुझे अपनी तालीम जारी रखनी होगी। हम रात गए तक बातें करते रहे। फिर मैं अपने कमरे में सोने चला आया। बिस्तर पर लेटने के बाद मुझे नींद नहीं आई। बहुत सी सोचें दिमाग में लपक रही थी। चचा की मकारियों ने मुझे अपनी उम्र से ज्यादा सोचना सिखा दिया था। मैं गहरी संजीदगी से सोच रहा था कि उनसे अपना हक छीन लेने के लिए मुझे क्या करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, किन लोगों की तहावन हासिल करना चाहिए। सभी से तहावन की तो थी, मगर चचा इस हकीकत को अच्छी तरह समझ गए थे कि मेरी तरफ से मुकदमा बाजी के लिए कोई अदालत तक नहीं जाएगा, क्योंकि मेरे अजीज़ो कारब में सभी गरीब थे। जिनके पास थोड़ी बहुत पूंजी थी वो उसे मेरी खातर दाव पर नहीं लगा सकते थे। चचा के मुतालिक सोचते सोचते गजाला की बेहयाई याद आ गई। उस वक्त पर मुझे अपनी हिमाकत के साथ हुआ कि जब वो लड़की बेहया बन गई थी तो मैंने शराफत क्यों दिखाई। शायद इसलिए कि उस वक्त तक चचा के रिश्ते का ख्याल कर रहा था और मैं ये भी नहीं जानता था कि अगर नाकर्दा गुनाहों के इल्जाम मुझ पर आए तो जाएगा। अब वो दुश्मन की बेटी थी। उस वक्त वो मेरी नज़रों में किसी बाजारी औरत से कम नहीं थी, जिसे कोई भी हासिल कर सकता था और जिसे मैं भी हासिल करके वक्ती तौर पर इंतकामी जज्बे को सुकून पहुंचा सकता था। मगर अब वक्त गुजर चुका था। मैं बिस्तर पर लेटा करवटें बदल रहा था। मेरी जवान नजरों का पहला नजारा था, मैं उसे भूल नहीं सकता था। कहते हैं चिराग से चिराग जलता है। इसी तरह एक बदन के तस्वर थे, दूसरा बदन रोशन हो गया। न जाने कैसे इस तस्वर में जरीना का सरापा झलकने लगा। शायद इसीलिए कि वो भी लड़की थी, जवान थी, गजाला की तरह उसका रंग भी उजला था। तौबा तौबा, मैं अपने दोनों को गाल पीटने लगा। एक बहिया के मुतालिक सोचते सोचते मैं अपनी उस मोहसना का तस्वर कर रहा था जिसके घर में न जाने अपनी जिंदगी का कितना ऐसा गुजारना था। मैंने जलाकर जोर से अपने मुंह पर तमाचा रसीद कर दिया ताकि आइंदा जरीना के मुतालिक कोई सस्ता ख्याल मेरे दिमाग में न आए। एक बात मैं कह दूं कि हमारे तस्वर की आंखें हर जवान लड़की के लिए नंगी नहीं होती। शाहीना जवान हो चुकी थी, लेकिन उसके तस्वर के साथ ऐसी पाकिज़गी जन्म लेती थी जो सिर्फ बाप बेटी या भाई और बहन के रिश्तों में होती है। हकीकतन मैंने एक बाप की तरह उसे गोद में खिलाया था और उसे भाई की मोहब्बत दे रहा था। उसके बरक्स जरीना से इतना गहरा लगाव नहीं था, इसलिए गजाला और जरीना मेरे ज़हन में गटमट हो गई थी। वो रात सोते जागते और सोचते हुए गुजर गई। सुबह किसी ने मेरे शाने को होले से झुड़ कर जगाया। आंख खुली तो निगाहों के सामने जरीना थी। मुझे जैसे लगा जैसे अब तक उसके मुतल्लिक सोच रहा हूँ। मैंने जल्दी से आंखें बंद कर ली। उसकी मुतरन्नम आवाज़ कानों में रस खोलने लगी। उठ जाइए, 10 बज रहे हैं। अम्मी स्कूल चली गई हैं। जाते वक्त उन्होंने कहा है कि मैं आप न जगाऊं, मगर ऐसा भी क्या सोना है। बाहर जाकर देखिए धूप निकल आई है। क्या बड़ी कोठियों वाले इस तरह दिन चढ़े तक सोते रहते हैं? अब मैं कोठी वाला कहाँ रहा। मैं तो इस मकसद के लिए वहाँ से आया था कि वो कोठी और तमाम जायदाद हासिल करूँ। अगर इसी तरह सोता रहा तो शायद कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं होगा। मैंने उस वक्त दिल ही दिल में ओद किया कि आज से नींद के नशे और आराम तलवी से क्रेज करूंगा। आज से मेरे लिए आराम हराम है। आंखें ये ऐद करके मैंने आंखें खोल दी। वो निगाहों के सामने मुस्कुरा रही थी। जैसे सुबह मुस्कुराती हो वैसे ही उसके चेहरे पर ताजगी थी। पूरी आंखें, खड़ी नाक, रस भरे होंठ, बीच बीच चेहरे से नीचे नजरें गई तो मैंने फौरन ही आंखें झुका ली। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। गजाला ने मुझसे कितनी जबरदस्त दुश्मनी की थी। अब भी मेरी हथेली के साए में रेशमी धड़कनें बज रही थी। एक से तारफ होकर दूसरी की तरफ ख्याल बेक रहा था। मैं जल्दी से उठकर नजरें चुराते हुए मुंह हाथ धोने चला गया। मुझे याद नहीं कि मैंने किस तरह नाश्ता किया, किस तरह जरीना का सामना करने से कतराता रहा। जब 1.5 घंटे बाद शाहकोट जाने वाली बस में आकर बैठा तो उस वक्त ये सोच रहा था कि मुझे फूफी के यहाँ नहीं रहना चाहिए। मैं बहुत जल्द कहीं मुलाजमत तलाश करूंगा। मुलाजमत न मिली को बच्चों को ट्यूशन पढ़ाऊंगा और किसी दूसरी जगह अपनी रिहाइश का इंतजाम करूंगा। इंसान सोचता कुछ और होता कुछ और है। मुझे जमीनों के चक्कर से इतनी फुर्सत नहीं मिली कि मैं अपने खाने पीने और रहने के लिए अलग ठिकाना बनाता। मैं रोज सुबह शाहकोट जाता था और शाम को वापस आता था। कभी पटवारी से मुलाकात न होती, कभी मुलाकात होती तो वो अपनी मुसरिफियात का बहाना करके मुझे टाल देता। वो मुझसे कह चुका था कि जमीनों का असल मालिक नासिर अली है, लेकिन मैं देखना चाहता था कि उसके रिकॉर्ड में जमींदार की हैसियत से किसका नाम दर्ज है। चचा ने उसके पीछे अच्छी खासी रकम सर्फ की थी। हर एक दिन उसने साफ तौर पर कह दिया कि वो अपना रिकॉर्ड नहीं दिखाएगा। देखना चाहूँ तो किसी वकील के जरिए अदालत में दरख्वास्त देकर मालूमात हासिल कर सकता हूँ। मैं मायूस होकर चला गया। अब तो मेरे पास शाहकोट आने जाने के लिए पैसे भी नहीं थे। मैं किस तरह वकील की खदमात हासिल कर सकता था। फुप्पी अपनी हैसियत से ज्यादा मेरा बेज उठा रही थी। उनके मजबूर करने पर मैंने कॉलेज में दाखिला ले लिया था। 2-4 रिश्तेदारों ने मुझे समझाया था कि वकीलों और अदालतों के चक्करों में न पड़ूं, क्योंकि जमीन का झगड़ा कभी 1-2 पेशियों में खत्म नहीं होता। साल तक मुकदमा चलता रहता है। जिनके पास दौलत होती है वही ऐसे मुकदमेबाजियां करते हैं।
میں نے بظاہر ان کے مشوروں کو تسلیم کر لیا تھا، لیکن میرا ذہن الجھا ہوا تھا۔ کبھی پھوپھی کی غربت کا خیال ستاتا تھا اور کبھی چچا سے انتقام لینے کا بور سر پہ سوار ہو جاتا تھا۔ کئی بار میں نے سوچا کہ اس مکار چچا کو قتل کر دوں اور ان کے ساتھ ان کی اولاد کا بھی خاتمہ کر دوں تاکہ ان کی آئندہ نسل ختم ہو جائے اور کوئی میری دولت سے فائدہ اٹھانے والا نہ رہے، لیکن اس طرح میں مجرم بن جاتا اور میرا حق بھی مجھے نہ ملتا۔ ایسے ہی وقت میں نے کئی بار سوچا کہ مجھے کس طرح کوئی غیبی طاقت حاصل ہو جائے، اس کے ذریعے میں اپنی جائیداد اور زمین ان سے چھین لوں۔ یہ انسانی فطرت ہے کہ جب اسے کامیابی کا سیدھا اور صحیح راستہ نہیں ملتا تو وہ غلط راستے اختیار کرتا ہے، کبھی مجرموں کی طرح سوچتا ہے اور کبھی خیال میں آرزو کرتا ہے کہ کسی طرح اسے طلسمی چراغ مل جائے یا حضرات کے علم حاصل ہو جائے تاکہ وہ دشمنوں کو زیر کر سکے اور زمین میں چھپے ہوئے خزانے حاصل کر کے اس دنیا کا امیر ترین آدمی بن جائے۔ میں بھی کچھ اسی انداز میں سوچنے لگا۔ میرے اندر انتقام کا لوا پک رہا تھا۔ کوئی راستہ نہ پا کر میں کوئی ایسا پراسرار علم سیکھنا چاہتا تھا جس سے میرے دشمن دہشت زدہ ہو کر میرے قدموں میں جھک جائے۔ یہ بچگانہ خیالات تھے، لیکن جیسا کہ میری عادت تھی، جس چیز کو دیکھتا تھا میں اسے اپنی نظریں پہ بس کر دیتا تھا اور جو سوچتا اسی خیال پر اپنی توجہ مرکوز کر دیتا تھا۔ اس عادت کے مطابق میری توجہ اسی خیال پر قائم ہوگی کہ مجھے کچھ نہ کچھ حاصل کرنا چاہیے، یعنی کوئی پراسرار علم حاصل کرنا چاہیے یا کوئی جلالی وظیفہ پڑھنا چاہیے یا چلا کشی کرنی چاہیے، پھر کالا جادو سیکھنا چاہیے۔ کالے جادو کا خیال میں نے دل سے نکال دیا، کیونکہ اسلام میں جادو ٹونے اور سفلی عمل کی ممانعت ہے۔ میں کوئی ایسا عمل سیکھنا چاہتا تھا جس کے ذریعے چچا میرے زیر اثر آ جائیں اور بلا چون چراں تمام جائیداد اور زمینیں میرے حوالے کر دیں۔ ایک علم ہے ہپناٹزم، جس کے ذریعے میں انہیں اپنا متی و معقول بنا سکتا تھا۔ ایک علم ہے ٹیلی پیتھی، یعنی خیال خوانی کے ذریعے میں ان کے دماغ میں چھپی ہوئی باتوں کو پڑھ سکتا تھا۔ میرے شناساؤں میں ایسے علوم سکھانے والا کوئی استاد یا رہنما نہیں تھا۔ میں بازار سے اس سلسلے کی کتابیں خرید کر ان علوم کو پڑھنے اور سمجھنے اور سیکھنے لگا۔ وہ کتابیں مجھے زندگی کے ایک نئے موڑ پر لے آئیں۔ یہ سچ ہے کہ میز کتابوں سے علم مکمل نہیں ہوتا ہے، اس لیے کسی بڑے عالم و عامل کے مشاہدات اور تجربات سے رہنمائی حاصل کرنا پڑتی ہے۔ پھر بھی ان کتابوں سے اتنا فائدہ ضرور ہوا کہ میں ان علوم کو سمجھنے اور سیکھنے کے ابتدائی مراحل سے گزرتا چلا گیا۔ جو حضرات ہپناٹزم اور ٹیلی پیتھی سے دلچسپی رکھتے ہیں وہ ارتکاز توجہ کی اہمیت کو اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ ارتکاز توجہ کا بغیر اس میدان میں ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھایا جا سکتا، اور میں تو بچپن سے ہی توجہ اور خیال کی قوت کو اس ایک مقام پر مرکوز کر دینے کا عادی تھا، لہٰذا شمع بینی کی مشقوں کے دوران مجھے کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ رات کو جب سناٹا چھا جاتا اور کسی کی مداخلت کا خدشہ نہ ہوتا تو میں اس وقت اپنے کمرے میں موم روشن کرتا اور شمال کی طرف رخ کر کے بیٹھ جاتا اور شمع کی لو ایک ٹک دیکھتا رہتا۔ شمع بینی کے دوران میری توجہ صرف اس خیال پر قائم رہتی کہ میری آنکھوں میں مقناطیسی قوت پیدا ہو رہی ہے، میں جسے چاہوں اپنی نگاہوں کے شکنجے میں جکڑ سکتا ہوں۔ اگرچہ پہلے مرحلے میں مجھے ایسی جہرانہ طرز کی باتیں نہیں سوچنی چاہیے تھی، مگر میں اپنے خیالات سے مجبور تھا۔ اس عمل کے دوران میرے دشمن پیش نظر رہتے تھے، پھر رفتہ رفتہ میں اپنے جوش اور جذبات پر قابو پا لیا اور نہایت سکون اور سنجیدگی سے شمع کا مشاہدہ کرنے لگا۔ اب میں جلتی ہوئی شمع لو پر نظریں جمائے دل ہی دل میں کہتا، اس روشن لو میں جو چمک رہا ہے وہ میری آنکھوں میں اتر رہی ہے، اس میں جو گرمی اور جو حرارت ہے وہ حرارت میری نگاہوں میں پیدا ہو رہی ہے۔ کئی ماہ تک بلا ناغہ یہ مشق جاری رہی۔ ابتدا میں قدر مایوسی ہوئی کیونکہ چند ماہ کے عرصے میں ہی میں خود کو ہپناٹزم کا ماہر سمجھنے لگا تھا۔ خود کو ماہر و عامل سمجھ کر وقتاً فوقتاً دوسروں کو گرتی ہوئی نظروں سے دیکھتا اور انہیں اپنے زیر اثر لانے کی ناکام کوششیں کرتا۔ کئی بار ناکام ہونے کے بعد مجھے عقل آ گئی کہ اگر یہ علم سیکھنا اتنا ہی آسان ہوتا تو آج ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہپناٹزم کے ماہر نظر آتے۔ اس عمل کے حصول کے لیے صبر و تحمل، خود اعتمادی اور کڑی مشقوں کی ضرورت ہے، لہٰذا میں پھر ایک بار سنبھل گیا اور دوسروں کے سامنے اپنی مقناطیسی آنکھوں کی نمائش کرنے کے بجائے صرف اپنی ذات میں ڈوب کر شمع بینی کی مشق کرنے لگا۔ کچھ عرصے بعد میں نے محسوس کیا کہ شمع کی لو پھیلتی ہوئی میری نگاہوں کا احاطہ کر لیتی اور چاروں طرف مجھے اس گرم لو کے سوا کچھ نظر نہیں ہوتا۔ اس طرح مجھے گرمی کا احساس ہونے لگا۔ پہلے میں اپنے جسم پر ٹینگنے والی حرارت سے گھبرا گیا تھا، پھر رفتہ رفتہ اس کا عادی ہو گیا۔ اب شمع کا وہ ننھا سا شعلہ میرے دماغ کو چھوتا، میری آنکھوں میں اترتا تھا اور نگاہوں سے خارج ہوتا ہوا محسوس ہوتا۔ یہ میرے احساسات تھے، عملی طور پر کہاں تک کامیاب ہو چکا ہوں یہ میں نہیں جانتا۔ ویسے میرے کالج کے ساتھی اکثر کہا کرتے تھے کہ میری آنکھوں میں کچھ عجیب سی کشش پیدا ہو گئی ہے۔ میرے لیے یہ کوئی نئی اطلاع نہیں تھی، میرے ابا مرحوم یہ پوشگوئی کر چکے تھے۔ اس بات کو چچی نے مختلف انداز سے متنفر ہو کر دہرایا تھا، مگر تب اور اب میں ایک ذرا سا فرق پیدا ہوا تھا۔ اب کوئی مجھ سے نگاہیں ملا کر باتیں نہیں کرتا تھا۔ باتوں کے دوران میرے مخاطب کی نظریں جھک جایا کرتی تھی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ میں اپنے ماموں سے ملنے گجرانوالہ گیا۔ ایک رات وہاں گزارنے کے بعد علی اور صبح ایک ٹرین سے لاہور کے لیے روانہ ہوا۔ سردی کا موسم تھا، میرے جسم پر لنڈے بازار کا ایک بوسیدہ سا سویٹر تھا، لیکن سردی ایسی تھی کہ دانت بج رہے تھے۔ ٹرین میں بھی بھیڑ نہیں تھی، ورنہ انسانوں کے جسموں سے خارج ہونے والی حرارت سے کمپارٹمنٹ کی فضا قدرے گرم رہتی۔ میرے سامنے ایک بوڑھا شخص اپنی سیٹ پر پلیتھی مارے بیٹھا تھا۔ اس کے سر کے بال، داڑھی اور بھویں سب سفید ہو گئی تھی۔ جسم لاغر تھا مگر چہرے پر عجیب تازگی تھی۔ وہ ایک پتلی سی گدڑی اوڑے بیٹھا ہوا تھا جس میں بے شمار رنگ برنگے پیوند لگے ہوئے تھے۔ ہماری طرف جو کھڑکی تھی وہ کھلی ہوئی تھی۔ میں اسے بند کرنے لگا تو بوڑھے بابا نے ہاتھ بڑھا کر کہا، رہنے تو بیٹا، ذرا ٹھنڈی ہوا
रही है। मैं हैरानगी से उन्हें देखने लगा। यहाँ सर्दी से कुल्फी जमी जा रही थी और बड़े मियाँ ठंडी हवा खा रहे थे। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि ये मुझ जैसे हट्टे कट्टे जवान की तौहीन है। मैं सर्दी से ठिठुर और ये बूढ़े बाबा सर्दी से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। क्या ये आग से बने हुए हैं? बूढ़े बाबा ने मुस्कुरा कर कहा, मैं आग से नहीं बना हुआ, तुम्हारी तरह हक का बतला। शदीद हैरानी से मेरी आंखें फिल गई। बूढ़े बाबा ने इस बात का जवाब दिया जैसे मैं दिमाग से सोचा था। क्या ये शदीद हैरानी का मकाम नहीं था? जो बात मेरी जुबान पर नहीं आई थी उसे उन्होंने सुन लिया था और उसका माकूल जवाब दिया था। मैं उनकी तरफ देख रहा था और मेरी तरफ देख रहे थे। उनकी आंखों में गहराई थी। मैंने महसूस किया कि वो आंखें मुझे अपनी तरफ खींच लेना चाहती हैं, लेकिन खींच नहीं सकती, अपनी तरफ से मायल नहीं कर सकती। शायद इसलिए कि मैं शम्मा बीनी की मशक में बहुत आगे निकल गया था। उन्होंने एक लंबी हूँ के साथ कहा, मेरा ख्याल दुरुस्त निकला, तुम शम्मा बीनी की मशक कर चुके हो। मैं एकदम से संभल कर बैठ गया। यानी शम्मा बीनी वाली बात मैंने भी खामोशी से सोची थी, मगर उन्होंने सुन लिया था। मैंने जल्दी से उनके घुटनों पर हाथ रखे पूछा, आप कौन है? जो बातें मैं सोचता हूँ उन्हें आप सुन लेते हैं, इसे टेलीपैथी कहते हैं। आप यकीनन दूसरों के ख्यालात पढ़ लेते हैं। मैंने किताबों में पढ़ा है कि ख्याल ख्वानी एक ऐसा इल्म है जिसे मुकम्मल तौर पर सीख लेने के बाद उसका अमल दूसरों के दिमाग में पहुंच जाता है और जो कुछ वो सोचते रहते हैं वो उसे सुनता रहता है। उन्होंने मेरे हाथ को थपकते हुए कहा, तुम्हारी मालूमात दुरुस्त है बाबा जी। मैंने गड़गड़ा कर कहा, मैं ऐसे इल्म के लिए भटक रहा हूँ, खुदा के लिए मेरी मदद कीजिए, मुझे अपने इल्म के खजाने से एक चुटकी भीख दे दीजिए, मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, जो इल्म तुम्हें हासिल हो रहा है तुम भी उसको अपने काम में लाना नहीं जानते। ख्याल खानी कलम तो दूर की बात है। देखो तुम सर्दी से ठिठुर रहे हो, क्या इस सर्दी से महफूज रहने की कोई तदबीर नहीं बंद कर सकते? क्या तदबीर करूं, कैसे तदबीर करूं? मैंने पूछा। उन्होंने कहा, जरा सीधे होकर बैठ जाओ, मैं तुम्हें बताता हूँ। मैं उनकी हिदायत के मुताबिक अपनी जगह पर सीधा होकर बैठ गया और उन्हें सवालिया नजरों से देखने लगा। उन्होंने कहा, मरी की बर्फबारी यहाँ के मौसम पर असरअंदाज हो रही है। सर्दी वाकई नाकाबिल बर्दाश्त है और इस हालत में मैंने खिड़की खुली रखी है। तुम जरा अपनी दोनों हथेलियां फैलाकर उन्हें तवज्जो से देखो। मैं अपनी निगाहों के सामने दोनों हथेलियां फैलाकर उन्हें गहरे इनमाक से देखने लगा। बूढ़े पापा कह रहे थे, अब अपने इल्म को काम में लाओ और ये ख्याल करो कि तुम्हारी हथेलियों पर शम्मा की लोए रोशन है और उनकी नादीदा हरारत से तुम्हारी हथेलियां गर्म हो रही। मैंने उनकी हिदायत पर अमल किया। अपने दिमाग से तमाम मुंतशिर ख्यालात को झटक कर सिर्फ एक शम्मा की लू को अपनी हथेलियों पर रोशनी करने लगा। मैं दिल ही दिल में कह रहा था, मेरी हथेलियां गर्म हो रही हैं, मेरी निगाहों की हरारत सर्द लहरों को पिघला रही है। मुझे एक राहत बख्श और पुरसुकून हरारत की जरूरत है और वो हरारत इन हथेलियों तक पहुंच रही है। ट्रेन तेज रफ्तारी से भागे जा रही थी। सर्द हवा के झोंके मेरी हथेलियों तक आ रहे थे। मैं फिक्रे बार बार दोहरा रहा था। 1 मिनट के बाद ही मेरी हथेलियों पर धीमी धीमी से हरारत गिरने लगी। मेरी निगाहें आंच दे रही थी, इल्म की बंद मुट्ठी को खोल रही थी, जिंदगी की बसात पर पहली बार अमली तजर्बे का पासा फेंक रही थी। मेरी हथेलियां गर्म होने लगी। फिर वो हरारत होले होले रेंगती हुई सरसराती हुई खून की रवानी की तरह मेरी रगों में दौड़ने लगी और मेरे सारे जिस्म को गरमाने लगी। वो ऐसी राहत बख्श और पुरसुकून हरारत थी जिसका मैं मुतमन्नी था। मैं बारी खुशी के अपने जिस्म के इधर उधर झुककर देखने लगा। क्या हुआ? उन्होंने मुस्कुरा कर। मैंने फौरन ही झुककर उनके पांव पकड़ लिए। बाबा जी, आपने मेरी जिंदगी का रुख मोड़ दिया है। मैं जिस राह की तलाश में था आपने वो राह दिखा दी। मुझे कुछ और सिखाइए बाबा। मैं हमेशा आपके दर का भिखारी बन के रहूंगा। बेटे, इल्म मांगने से नहीं मिलता, सीखने से मिलता है। देखो, मैं तुम्हें कुछ नहीं सिखाया। जिस इल्म से तुम अपने अंदर हरारत महसूस कर रहे हो उसे तुमने खुद सीखा है। मैंने तो एक जरा सी रहनुमाई की, तो फिर कुछ और रहनुमाई कीजिए। मुझे बताइए कि मुझे क्या करना चाहिए। वो थोड़ी देर खामोश रहे। खिड़की से सर्द हवा के झोंके बदस्तूर आ रहे थे, लेकिन मुझे यूं लग रहा था जैसे मैं किसी ऐसे कमरे में बैठा हूँ जहाँ आतिशदान में लकड़ियां से लग रही हैं और उनकी आंच से मैं महफूज हो रहा हूँ। लोग ये इल्म क्यों सीखना चाहते हैं? वो कहने लगे, इसलिए सीखना चाहते हैं कि किसी को भी अपने ज़ेर असर ला सकें, किसी को भी अपना मामूर और मती बनाकर उससे नाजायज फायदे उठा सके। अगर तुम भी किसी गलत इरादे से सीख रहे हो तो इस इरादे से बाज आ जाओ। मैंने उनसे अपने दिल की बात साफ साफ कह दी। मैं दोस्तों का दोस्त और दुश्मनों का दुश्मन हूँ। मैंने बचपन से अब तक किसी को अपना दुश्मन नहीं बनाया। अगर कुछ लोग दौलत और जायदाद की लालच में खुद ही मेरे दुश्मन बन जाएं तो मैं क्या कर सकता हूँ? मैं तो सिर्फ अपने जायज हकूक की हासिल करना चाहता हूँ। उनके पास दौलत है, अदालत की झूठी दस्तावेजात है, मेरे पास अपनी सच्चाई साबित करने का कोई वसीला नहीं है। आखिर मैंने यही फैसला किया कि मुझे किसी पुरस्कार इल्म के जरिए अपने हकूक हासिल करना चाहिए। आप ही बताइए, क्या मुझे अपने हकूक हासिल करने का हक नहीं है? दुनिया का कोई भी इल्म इसीलिए सीखा जाता है कि उसकी रोशनी में इंसान दयानतदारी से अपने जीने का हक हासिल करे। मुझे यकीन है कि तुम जो कुछ सीखोगे उससे किसी शरीफ या गैर मुतल्लक शख्स को नुकसान नहीं पहुंचाओगे और दूसरों से नाजायज फायदे हासिल नहीं करोगे। तुम्हारी बातों से ये जाहिर हो गया कि तुम अपने दुश्मनों को तस्खीर करना चाहते हो और इसके लिए तुम्हें अल तस्खीर की मशकों से गुजरना होगा। वो मुझे समझाने लगे कि अल तस्खीर की इब्तदाई मशकें कैसी होती हैं और उनकी इंतहा क्या है। मैं गौर से उनकी हिदायत और मशकों को सुनता और समझता रहा। वो मुख्तसर सा सफर किसी तरह गुजर गया, पता ही नहीं चला। हम दोनों लाहौर
روڈ کے اسٹیشن پر ٹرین سے اتر گئے۔ میں نے عقیدت سے ان کا ہاتھ تھام کر کہا، میں آپ کے قدموں میں رہنا چاہتا ہوں، آپ سے خیال خوانی کا علم سیکھنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے شفقت سے کہا، ایک وقت میں ایک ہی خیال قائم کرو اور ایک ہی علم سیکھو ٹیلی بھی تھی، سیکھنے کی منزل ابھی دور ہے، جب وہ وقت آئے گا تو میں تم سے خود ہی رابطہ کر لوں گا، اب تم جاؤ، میرے پیچھے نہ آنا۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھ گئے، مجھ سے دور ہوتے چلے گئے۔ میں خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا۔ جب وہ نظروں سے اوجھل ہو گئے تو میں بھی سر جھکا کر آہستہ آہستہ چلتا ہوا پلیٹ فارم سے باہر آ گیا۔ اس دن کے بعد میرا شوق اور میری دیوانگی بڑھ گئے تھے۔ میں دوسری صبح منہ اندھیرے راوی کے کنارے گیا۔ بوڑھے بابا کی ہدایت کے مطابق التذکیر کی مشق کے لیے مجھے ایسی پرسکون جگہ کی تلاش تھی جہاں دامداغ کوئی کرنے والا کوئی نہ ہو۔ میں دریا کے کنارے چلتا ہوا تقریباً 10 میل کا فاصلہ طے کر گیا۔ گھنے درختوں کے جھنڈ میں مجھے وہ جگہ مل گئی، وہاں سے انسانی آبادی دور تھی۔ کبھی کبھی کسی لانچ کے گزرنے کی آواز سنائی دے دیتی، پھر سناٹا چھا جاتا۔ میں ایک درخت کے تنے پر ایک ننھا سا سیاہ دائرہ بنایا اور سامنے ذرا فاصلے پر پلیتھی مار کر بیٹھ گیا۔ صبح سے شام اور شام سے صبح ہونے لگی۔ میں شام کو گھر جاتا اور صبح سویرے اس ویرانے میں چلا آتا تھا۔ مجھے کھانے پینے اور پہننے اوڑھنے کا ہوش نہیں تھا۔ میری داڑھی بڑھ گئی تھی، کئی دنوں تک ایک ہی لباس پہنے رہتا۔ پھوپھی اور زرینہ سے یہ بات چھپی نہ دے سکی۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ میں کوئی علم سیکھنے کے چکر میں مستان بابا بن گیا ہوں۔ پھوپھی کئی بار ڈانٹ ڈپٹ کر مجھے میرے ارادے سے باز رکھنے کی کوشش کی، لیکن میرے ارادے کمزور نہیں تھے۔ مشقوں کے دوران کئی بار مجھ سے غلطیاں ہوئی، کئی بار ایک انجانا سا خوف طاری ہوا، کبھی وقتی طور پر میرا ذہنی توازن ڈگمگا گیا، کبھی تیز بخار میں مبتلا ہو گیا۔ ان دنوں عجیب دیوانگی کا عالم تھا، جہاں ذرا تمیز سنبھلتی میں مشق شروع کر دیتا۔ مستقل مزاجی اور قوت ارادی کے بغیر میں اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ درخت کے تنے پر بنائے ہوئے سیاہ دائرے کو میں بتدریج بڑھاتا جا رہا تھا۔ پہلے وہ دائرہ چنے کے ایک دانے کے برابر تھا۔ جب وہ متواتر میری نگاہوں کے زد میں رہتے رہتے اوجھل ہونے لگا تو میں نے پیسے کے برابر سیاہ دائرہ بنا دیا۔ پھر رفتہ رفتہ وہ سیاہ دائرہ چاند کے برابر ہو گیا۔ ایک دن 2 دن کی بات نہیں تھی، ان مشقوں سے گزرتے ہوئے پورے 3 برس بیت گئے تھے۔ اس وقت میری آنکھوں میں ایسی قوت پیدا ہو گئی تھی جو چاند کے برابر جو دائرہ تھا وہ بھی نگاہوں سے اوجھل ہو جاتا تھا۔ میں جہاں نظر اٹھا کر دیکھتا وہاں بے شمار روشن دائرے جگمگانے لگتے تھے۔ مجھے سیاہ دائرے کی تاریکی میں روشنی کا سراغ مل رہا تھا، یا یوں کہنا چاہتی ہے کہ مجھے انسانی دماغ کی تاریخ خانے میں اترنے کا راستہ نظر آنے لگا تھا۔ اس کے بعد میں نے اپنی حالت سنبھال لی۔ میں شیو کرنے اور صاف ستھرے کپڑے پہننے لگا۔ 3 سال کے بعد میں دیوانگی سے فرزانگی کی طرف آیا تو میری شخصیت میں بھی عجیب نکھار آ گیا۔ میرے چہرے پر ایک نئی تازگی تھی، میری آنکھوں میں ایسی مقناطیسی قوت پیدا ہو گئی تھی کہ اس کا اثر سب سے پہلے زرینہ پر ہوا، کیونکہ وہی میرے زیادہ قریب تھی۔ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے ہر وقت ہمارا سامنا ہوتا رہتا تھا، بلکہ وہ خود اس طرح کھینچی چلی آتی جیسے لوہا مقناطیس کی طرف کھینچا چلا آتا ہے۔ کئی بار ایسا ہوا کہ ہماری نظریں ٹکرائی اور میری طرف دیکھتے ہی دیکھی، بظاہر تو وہ بہت ہی شرمیلی تھی لیکن سحر زدہ ہو جاتی تھی۔ ایک بار میں نے اس پر نظریں جماتے ہوئے کہا، نظریں جھکا لو۔ اس نے نظریں فوراً ہی جھکی۔ دوسری بار میں نے کہا، بیٹھ جاؤ۔ وہ چارپائی پر بیٹھ گئی۔ میری طرف دیکھو۔ وہ پھر میری جانب دیکھنے لگی۔ میرے ہر حکم کی تعمیل ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا یہ کوئی ثبوت نہیں ہے، اگر وہ میری نگاہوں سے سحر زدہ ہو رہی ہے، وہ مجھ سے متاثر تھی یا مجھ سے مرعوب تھی، اس لیے میرے ہر حکم پر عمل کر رہی ہے۔ اس وقت میرے دماغ میں بات ہے کیوں نہ میں اس پر تنظیمی عمل کروں، اسے اپنی معمول بنا کر اپنے علم کو عملی طور پر آزماؤں۔ دوسری صبح جب پھوپھی اسکول چلی گئی تو میں نے دروازے کے اندر سے بند کر دیا۔ زرینہ میری اس حرکت کو چور نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے اسے اپنے کمرے میں چلنے کو کہا تو وہ شرمانے لگی۔ اچانک اس کے رخسار تمتمانے لگے۔ وہ میرے پیچھے شرماتی رہ جاتی ہوئی میرے کمرے میں آ گئی۔ میں نے دھیمے لہجے میں کہا، بستر پر لیٹ جاؤ۔ اس نے حیا سے پل کھا کر دوسری طرف منہ پھیر لیا۔ وہ کچھ سوچ رہی تھی، میں کچھ اور سوچ رہا تھا۔ میں نے قدرے تحقیقانہ انداز میں کہا، جو کہتا ہوں وہ کرو، بستر پر لیٹ جاؤ۔ ہپناٹزم کے لیے آواز بڑی اہم ہوتی۔ میری آواز میں گونج اور کرج بھی تھی اور شہد کی سی شرینی اور ملائمت بھی۔ وہ چپ چاپ سکڑ کر میرے بستر پر لیٹ گئی۔ وہ سمٹ کر اپنے جسم کی پنکھڑیوں میں خود کو چھپانا چاہتی تھی۔ میں نے کہا، اس طرح نہیں، چت لیٹ کر اپنے ہاتھ پاؤں سیدھے کر لو اور میری طرف دیکھتی رہو۔ اس نے نظریں اٹھا کر میری جانب دیکھا اور پھر دیکھتی رہی۔ آہستہ آہستہ اس کے ہاتھ پاؤں سیدھے کر لیے اور چت لیٹ گئی۔ میری نگاہیں اس کی نگاہوں میں اترنے لگی، اس کی آنکھوں کے راستے اس کے دماغ تک پہنچنے لگی۔ میں مکمل اعتماد سے سوچ رہا تھا، جس طرح سیاہ دائرے سے نور کا چشمہ بنتا ہے، اسی طرح زرینہ کے دماغ کے خانے سے روشنی پھوٹ رہی ہے۔ انسان اپنے جسم کے سیاہ خانے میں جو راز چھپا کے رکھتا ہے، زرینہ وہ راز میرے سامنے گلتی رہے گی۔ میں بھاری برکب لہجے میں ٹھیر ٹھیر کر کہنا شروع کیا، تم نہایت آرام دہ اور سکون والی جگہ پر لیٹی ہوئی ہو۔ میری آنکھوں کے سوا اس دنیا کا کوئی نظارہ تمہارے سامنے نہیں ہے۔ تم اپنے آس پاس کے ماحول سے غافل ہوتی جا رہی ہو۔ اس کی آنکھیں یوں کھلی ہوئی تھی جیسے سوتے سوتے کھلی رہ گئی ہوں۔ اس پر تنویمی نیند طاری ہو گئی تھی۔ میں رک رک کر کہتا جا رہا تھا، اب تمہارے کان صرف میری آواز سن رہے ہیں، میرے علاوہ اس دنیا کی کوئی آواز تمہارے کانوں تک نہیں پہنچ رہی ہے۔ اب میں 1 سے 10 تک گنتا ہوں، ہر گنتی پر تم اس دنیا کے نظاروں سے اور اس دنیا کی آوازوں سے دور ہوتی جاؤ گی، اتنی دور جہاں صرف میری آواز سنائی دے گی اور تم میرے ہر سوال کے جواب دیتی رہو گی۔ وہ بالکل خاموش پڑی ہوئی تھی اور پلکیں چپکائے بغیر مجھے دیکھے جا رہی تھی۔ میں 2 سیکنڈ کا وقت سے گننے لگا۔ 10 تک گننے کے بعد میں نے اسے مخاطب کر کے کہا، میں تم سے مخاطب ہوں، تم میں میری آواز سن رہی ہو؟ اس کی آواز دور کسی اندھے کنویں سے آئی۔
हाँ सुन रही हूँ। तुम्हारा नाम जरीना है? मेरा नाम जरीना है। नहीं, तुम्हारा नाम हसीना है, मैंने हकमाना लहजे में कहा। मेरा नाम हसीना है, वो एक महकूम की तरह बोली। तुम मेरी मती और फंबाबदार हो, मैं जो कुछ पूछूंगा तुम सही सही जवाब दोगी। मैं सही जवाब दूंगी। तुम्हारी उम्र कितनी है? 24 बरस। दूसरों को अपनी उम्र क्या बताती हो? 16 बरस। तुम मेरे मतलब क्या सोचती हो? मैं हर वक्त तुम्हारे मतलब सोचती हूँ। तुम्हारा चेहरा, पहाड़ जैसा कद और फुलाद जैसा जिस्म हर वक्त मेरे आवाज पर छाया रहता है। फिर कुछ दिनों से तुम्हारी आंखें मुझे पुकार रही हैं। तुम देखते हो तो मेरा वजूद तुम्हारी तरफ परवाज करने के लिए मायल हो जाता है। मैं बार बार तुम्हारे कमरे की तरफ आती हूँ मगर तुम अनजान बन जाते हो। मैं सोचती हूँ, हाँ मैं यही सोचती हूँ कि मेरी तमाम हसरतें पूरी हो जाएंगी। वो कह रही थी और मैं उस शर्मीली लड़की को देख रहा था जो होश हवास में रहकर कभी ऐसे बातें जुबान पर न लाती, लेकिन वो तनवीमी नींद में डूबकर अपने दिमाग की तारीकियों से बोल रही थी। मैंने पूछा, तुम्हारे दिल में कब से ये तमन्नाएं जाग रही हैं? वो हौले हौले ठहर कर जवाब देने लगी। बहुत अरसा से जब मैं जवान हो रही थी मेरे बदन से हल्की हल्की तब्दीलियां उभर रही थी। वो जरा देर के लिए रुकी। मैंने हुक्म दिया, कहती जाओ, जितनी बातें तुम्हारे दिल में और दिमाग में उन्हें किताब के एक एक सफ़ा की तरह खोलती जाओ। तुम मेरी फरमाबरदार हो और मेरे हुक्म पर अमल कर रही हो। वो अमल करने लगी। उसके साकत लबों पर जंबश हुई और वो कहने लगी। मैं रफ्ता रफ्ता भटकने लगी। जब अम्मी स्कूल चली जाती तो मैं कभी दरवाजे से और कभी खिड़की से झांककर मरने की वीरान गली को देखती थी। किसी का इंतजार करती थी। मैं इस मोहल्ले में एक नौजवान कासिम को देखा, फिर जमाल पर निगाह गई, उसके बाद अरशद की तरफ ख्याल किया, मगर मेरे सामने शर्म का पेरा था और खौफ की दीवार थी। जज्बात के सैलाब में बहने के बावजूद दिल में धड़का लगा रहता था कि कहीं पकड़ी न जाऊं। पकड़ी गई तो मेरे साथ मेरी अम्मी भी बदनाम हो जाएगी। ऐसे ही वक्त में तुम यहाँ आ गए। तुम्हें देखकर पता चला कि मुझे तुम्हारी तलाश थी। तुम्हारे मर्दाना हुस्न के सामने वो तमाम नौजवान पीके पड़ गए जिन्हें मैं दरवाजे और खिड़की की ओर से देखा करती थी। मैं तुम में दिलचस्पी लेने लगी। इब्तिदा में मैंने महसूस किया तुम चोर नजरों से मुझे देखते हो मगर मुझसे दूर दूर रहते हो। मेरी बेचैनी बढ़ने लगी। मैं तुम्हारे कमरे में किसी काम के बहाने आती तो जानबूझकर अपने शाने से दुपट्टा लटका देती ताकि तुम मुझे छूने और छेड़ने पर मजबूर हो जाओ। वो तनवीमी अमल मेरे लिए बायस रहमत बन गया था। मुझ पर एक शर्मीली लड़की की जज्बाती साजिशों का आश्कार कर रहा था। उन लड़कियों के दिमाग में झांक कर तो देखो तो पता चलता कि बज़ाहिर तो बेहिस्स और मासूम नजर आती हैं और अनजान बनकर जाने बूझे इशारों से अपनी तरफ माइल करने की खामोश कोशिशें करती रहती हैं। पर हाल वो कह रही थी, जब मैंने देखा तुम मेरी तरफ माइल नहीं हो रहे तो एक रात मैंने बहुत मजबूर होकर तुम्हारे कमरे में गई। मैंने शर्मो हया को बलाए ताक रख दिया था। मेरे अंदर जो आग भड़क रही थी इसे बुझाए बगैर मैं सुकून से नहीं सो सकती थी, लेकिन तुम्हें जागते देखकर मैं ठिठकी। तुम जाग रहे थे, अपने बिस्तर पर प्लेट थी मारे बैठे हुए थे और तुम्हारे सामने एक हाथ के फासले कर एक मोमबत्ती रोशन थी। पहले तो मेरी समझ में नहीं आया कि तुम इस तरह क्यों बैठे हो और शम्मा की लोग इन हमाक से क्यों देख रहे हो। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई शम्मा के करीब तुम्हारे सामने आ गई ताकि तुम मुझे देख सको। तुम मुझे क्या देखते हैं? मैं तुम्हारी आंखें देखकर लरज़ की। ओह खुदाया, तुम्हारी आंखों की पुतलियां नजर नहीं आ रही थी। उनकी जगह दो लुएं से लग रही थी और उनकी गर्मी मुझ तक पहुंच रही थी। मैं घबरा कर पीछे हट। मुझ में इतना हौसला नहीं था कि मैं दोबारा तुम्हारी तरफ देखती। मैं सर झुकाए उल्टे कदमों से दरवाजे तक आ गई। उस वक्त तक मैं समझ गई थी कि तुम कोई अमल कर रहे हो। ऐसी सूरत में अगर मैं मुदाखलत करूंगी तो इसका नतीजा बेहद खौफनाक होगा। मैं अपने बिस्तर पर आकर गिर पड़ी। मेरा दिल घबरा रहा था। तुम इतने पुरस्कार और दहशत अंगेज बन गए थे कि मैं तुम्हारे मुतल्लिक सेमी सी सोचती रही और अपने जज्बात को वक्ती तौर पर भूल गई। फिर जैसे जैसे दिन गुजरते गए तुम्हारी दीवानगी जाहिर होती गई। तुम्हें खाने की फिक्र थी, न पहनने का होश था। मल्ले वाले तुम्हें मस्तान बाबा कहने लगे थे। मैं तुम्हारी तरफ से मायूस हो गई थी, जैसे अपना होश न हो। वो भला मुझे क्या दिलचस्पी लेगा, ये सोचकर मेरी निगाहें फिर दरवाजे और खिड़की से बाहर झांकने लगी। मैं गुमराही के इस मुकाम तक पहुंच गई जहाँ अपने जज्बात के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता। कुछ ही दिनों में जमाल से शारेबाजी होने लगी। उसने खत लिखा और मैं किसी बहाने उससे आकर मिलूं या उसे अपने घर में आने का मौका दूं, लेकिन दोनों ही बातें नाकाबिल अमल थी। अगरचे दिन के वक्त में घर में तनहा रहती थी मगर मोहल्ले वालों से डर लगता था। किसी ने जमाल को मेरे घर में दाखिल होते ही बाहर निकलते देख लिया तो बरसों की बनी बनाई इज्जत खाक में मिल जाएगी। रात को अम्मी गहरी नींद सोती थी लेकिन तुम्हारे कमरे की बत्ती जलती रहती थी। मैं जमाल से मिलने बाहर जाना चाहती थी मगर यूं लगता है जैसे शमा की दो लोएं मुझे घूर रही। तुम सामने नहीं होते फिर भी तुम्हारी निगाहें चुपती रहती।